बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, गोरशाही मजहब क्या है? रियाज अहमद गोरशाई कौन था और उस शख्स ने नबुव्वत और खुदाई का दावा क्यों किया था? सोशल मीडिया पर मशहूर फितना यूनस अल गौहर कौन है? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको इस्लाम को बदनाम करने वाले गोरशाही मजहब के इंतहाई कुफरिया और शर्मनाक अकायद व नजरियात के बारे में इंतहाई अहम मालूमात फराहम करेंगे। नाज़रीन, जिन लोगों ने अपने मजमूम मकासद के उसूल और उम्मत मुस्लिमा को गुमराह करने के लिए इमाम मेहदी होने का झूठा दावा किया, उनकी खासी तादाद है। ईरान के मोहम्मद अली बाब और बहाउल्लाह शिराजी, जिन्होंने बिहाई मजहब की बुनियाद डाली और उनके पैरोकार दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों में मौजूद हैं। इसी तरह अमेरिका के मास्टर फादर मोहम्मद और आलीजा मोहम्मद, जिनका मजहब नेशन ऑफ इस्लाम मौजूदा पेशवा लोइस फरहान की कयादत में फैल रहा है। इसी तरह पाकिस्तान के इलाके मुकरान में जकरी मजहब सैकड़ों सालों से चला आ रहा है, जिसका आगाज मुल्ला मोहम्मद अटकी ने इमाम मेहदी होने के दावे से किया था। इसी तरह कादियानी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी का एक दावा यह भी था कि वो इमाम मेहदी है। नाजरीन, इन तमाम झूठे दावेदारों में एक नाम रियाज अहमद गोरशाई का भी है। उसका नाम रियाज अहमद था। वालिद का नाम फजल हुसैन मुगल था, जो कि एक सरकारी मुलाजिम था। गोरशाई उसको दादा की वजह से कहते हैं क्योंकि उसके दादा का नाम गोर अली शाह था, जो कि श्रीनगर का रिहायशी था। वहां उससे एक कत्ल हुआ। पकड़े जाने के डर से वो रावलपिंडी आया और नाललई के पास रिहाइश पजीर हो गया। जब अंग्रेज पुलिस का डर ज्यादा हुआ तो उसने फकीरी का रूप धार कर तहसील गुजर खान के एक जंगल में डेरा लगाया, जहां काफी लोग उसके मुरीद हो गए। यही जंगल ढोक गोर अली शाह के नाम से आबाद हुआ और यहां रियाज अहमद गोरशाई 25 नवंबर 1931 को पैदा हुआ। अपने गांव में ही मिडिल पास किया और फिर प्राइवेट तौर पर मैट्रिक किया। उसके बाद वेल्डिंग और मोटर मैकेनिक का काम सीख कर उसकी दुकान खोली, मगर कोई नफा न हुआ। उसूल रोजगार के लिए परेशानी हुई तो उसने सोचा कि दादा वाला काम यानी वो धंधा शुरू किया जाए, पीरी मुरीदी। इब्तिदा में उसने पीरी मुरीदी शुरू की तो वो अपनी किताब में लिखता है कि कई साल सेवन के पहाड़ों और लाल बाग में चिल्ले और मुजाहिदे किए, मगर गोरे मुराद हासिल ना हुआ। और फिर मैं बरी इमाम और दाता दरबार भी रहा, मगर कोई फायदा नहीं हुआ। उसके बाद तबीयत बिगड़ गई। 20 साल की उम्र से 30 साल तक एक गधे का असर रहा। नमाज खत्म हो गई, जुम्मा की नमाज भी अदा न हो सकी। जिंदगी सिनेमाओं और थिएटरों में गुजरती। उसूल दौलत के लिए हलाल और हराम की तमीज खत्म हो गई। बेईमानी, झूठ और फराड शिकार बन गया। ये बातें रियाज अहमद गोरशाई की किताब रूहानी सफर में मौजूद हैं। फिर एक मर्तबा अज़्म मजबूत करके सिंध के पसमानदा और गैर तालीम याफ्ता इलाके जामशोरो टेक्स्ट बुक बोर्ड में झोपड़ी डालकर पीरी मुरीदी शुरू कर दी। कुछ कमजोर अकीदा लोगों की आमद शुरू हो गई, लेकिन करीबी यूनिवर्सिटी के प्रिंसिपल ने सारा मंसूबा खाक में मिला दिया और झोपड़ी उखाड़ने का हुक्म दिया। हमने चुपचाप उखाड़ ली। फिर हैदराबाद में जाकर रहने लगा। अपने आप को सैयद जाहिर किया, जबकि था मुगल। सिंध के लोग चूंकि सैयद के नाम पर मरते हैं, इसलिए उसकी काफी पजीराई हुई। यहीं से शोहरत मिली और सन 1980 में उसने कोटरी, हैदराबाद, सिंध, खुर्शीद कॉलोनी से ही अंजुमने सरफरोशान इस्लाम के नाम से एक तंजीम बनाई और अपने गुमराह कुन अकायद का प्रचार शुरू कर दिया। उसके गुमराह कुन अकायद व नजरियात ये थे। वो कहता था अल्लाह मजबूर है और शरक के पास होते हुए भी नहीं देख सकता, माज़अल्लाह। फिर वो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेराज के हवाले से कहता था कि मेराज के मौका पर हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की अंगूठी अल्लाह के हाथ में थी। इसी तरह अंबियाए कराम की तौहीन, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को हसद और शरारत नफ्स का मरीज करार देना,
معاذ اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر کو جسد عطر سے خالی اور شرک کا اڈا باور کروانا، اور حضرت خضر علیہ السلام کو قاتل نفس گردانتے ہوئے ان کی توہین کرنا، یہ تمام باتیں روحانی سفر میں اس نے لکھی ہیں۔ اس کی ایک کتاب جس کا نام حق کی آواز ہے، اس میں ریاض احمد گورشائی نے ایک جعلی کلمہ بھی لکھا، جس میں کلمے میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جگہ اس ظالم نے گورشائی رسول اللہ لکھوایا۔ قرآن پاک کے بارے میں لکھا 30 پارے ظاہری قرآن پاک اور 10 پارے باطنی ملا کر 40 پارے ہوئے، اور یہ ہم پر عبادات، ریاضات اور مجاہدات کے ذریعے منکشف ہوئے۔ اسلام کے ارکان خمسہ کی توہین، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ اور دیگر عبادات میں روحانیت نہیں ہے، روحانیت کا تعلق دل کی ٹک ٹک سے ہے، یہ بات اس نے کتاب حق کی آواز کے صفحہ نمبر 3 پر لکھی۔ اسلام واحد رائے نجات نہیں ہے، اس ضمن میں لکھا کہ روحانیت سیکھو خواہ تمہارا تعلق کسی بھی مذہب سے ہو، اور جس نے روحانیت سیکھی چاہے اس نے کلمہ اسلام نہیں پڑھا وہ جہنم میں نہیں جائے گا۔ یہ بات اس نے کتاب مینارہ نور میں لکھی۔ اسی طرح اس نے لکھا کہ عیسائی، ہندو، سکھ اور یہودی اگر کلمہ توحید نہ بھی پڑھیں اور روحانیت سیکھ لیں تو ان کی رسائی اللہ تک ہو سکتی ہے۔ نشہ آور چیزوں کے حلال ہونے کے بارے میں لکھا کہ بھنگ اور چرس حرام نہیں، بلکہ وہ نشہ جس سے روحانیت میں اضافہ ہو حلال ہے، خواہ مخواہ ہمارے عالموں نے حرام قرار دے دیا۔ عورتوں سے مصافحہ، معانقہ اور جسم دبوانا درست ہے۔ روحانی سفر میں اس نے خود ہی اپنے چلے میں مستانی سے ملاقات اور اس کے ساتھ شباشی کی فحش رودات بیان کی، اور پھر عورتوں سے معانقہ و مصافحہ کو یہ کہتے ہوئے جائز قرار دیا کہ مولویوں نے اس کو حرام کیا ہے۔ سوال نامہ گوہر میں لکھا، لوگ اگر ہمیں میدی کہتے ہیں تو اصل میں جس کو فیض ملتا ہے وہ ہمیں اتنا ہی سمجھتا ہے۔ اس کے لیے بے سروپا اور جھوٹے دلائل دیے گئے۔ چنانچہ لکھا کہ میری تصویر چاند، سورج اور حجر اسود پر ظاہر ہو چکی ہے، یہ میدی ہونے کی علامات میں سے ہے، اور امام حرم حماد بن عبداللہ نے حجر اسود کی تصویر کی تصدیق کی اور کہا کہ یہ امام مہدی سے ملتی جلتی ہے۔ اس کے علاوہ حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام سے اپنی جھوٹی ملاقات اپنی کتاب حق کی آواز میں ثابت کی، اور اس کا مرید لکھتا ہے کہ دورہ امریکہ کے دوران مورخہ 29 مئی 1997 نیو میکسیکو کے شہر تاؤس کے ایک مقامی ہوٹل میں حضرت سیدنا گورشائی سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ظاہری ملاقات فرمائی۔ معاذ اللہ، مرشد نے 28 جولائی 1997 تک اس کو صیغہ راز میں رکھا، پھر اس سے پردہ اٹھانا مناسب سمجھا اور تفصیلات ارشاد فرمائیں۔ اس جھوٹی ملاقات کے بارے میں خود اس نے لکھا، حضرت عیسیٰ چونکہ امام مہدی کے زمانے میں وارد ہوں گے، میری ان سے ملاقات ہونا دلیل ہے اس بات کی کہ میں امام مہدی ہوں۔ اس کے علاوہ اولیاء اللہ کی توہین، حضرت رابعہ بصریہ رحمۃ اللہ علیہ جیسی پاک باز کو طوائف کہنا، شریعت اور طریقت کو الگ کرنا، حضور کی زیارت کے بغیر امتی نہ ہونے کا قول کرنا، اور حضور سے بالمشافہ ملاقات اور علم سیکھنے کا مدعی ہونا، اور اپنے لیے معراج اور الہام کا دعویدار ہونا اس کی زیر افشانیوں میں شامل ہے۔ اپنے ان تمام گمراہ کن عقائد و نظریات اور دعووں کے اثبات اور ترویج کے لیے اس نے کئی کتابیں لکھی، روحانی سفر، روشناس، مینارہ نور، تحفۃ المجالس، حق کی آواز اور تریاق قلب وغیرہ۔ ناظرین، آج کل مہدی فاؤنڈیشن اور مسیحا فاؤنڈیشن کے نام سے یہ جماعت پاکستان اور دیگر ممالک میں مصروف عمل ہے، اور اس نام سے ان کی کئی سائٹس بھی انٹرنیٹ پر موجود ہیں۔ یوٹیوب پر ایلرا ٹی وی کے نام سے ایک چینل جس کے 2 ملین سے زیادہ سبسکرائبرز ہیں، وہاں پر اسی ریاض احمد گورشائی کا چیلا جس کا نام یونس الگوہر ہے، جس نے فرینچ داڑھی رکھی ہوئی ہے اور گنجے سر کا مالک ہے، وہ اپنے اس ریاض احمد گورشائی جس کو وہ بڑے ہی القابات سے پکارتا ہے، اور ریاض احمد گورشائی علیہ السلام اور حضور ریاض احمد گورشائی کا نام لے کر وہ بات کرتا ہے اور اپنے ان گمراہ کن عقائد کی ترویج کرتا ہے۔
नाजरीन, रियाज अहमद गोरशाई के गुमराह अकायद और नजरियात को देखते हुए, उसकी सिफ्त दज्जालियत को बर वक्त भांपते हुए मुल्क के नामवर उलमा और दीनी मदारिस ने उस पर मुर्तद और काफिर, मुल्हिद और जिंदीक और जाल मुजिल का फतवा सादिर किया। जामिया फारूकिया, जामिया बिनौरी टाउन, जामिया दारुल उलूम कराची, जामिया रिजविया मजहरुल इस्लाम फैसलाबाद और दारुल उलूम अमजदिया कराची इनमें शामिल हैं। उसके इस झूठ की तरदीद उस वक्त के इमाम काबा शेख मोहम्मद बिन अब्दुल्ला नब्बील ने भी की कि उसकी तस्वीर हजर अस्वद में देखी गई है और फरमाया कि उस वक्त पूरे हरम में हम्माद बिन अब्दुल्ला नामी कोई इमाम नहीं था जिसका फर्जी नाम इस शख्स रियाज अहमद गोरशाई ने अपने मजमूम मकासद के उसूल के लिए लिया था। उस पर फतवा इर्तिदाद भी सादिर फरमाया। मजीद तहकीक के लिए सईद अहमद जलालपुरी ने एक किताब लिखी, दौरे जदीद का मुसलमा कज़्ज़ाब। मोहम्मद नवाज फैसलाबादी की किताब गोरशाइयत और कादियानियत इस्लाम की अदालत में, और इसी तरह मुफ्ती नईम ने एक किताब लिखी है अदियान बातिला और सिरात मुस्तकीम। इसमें इस गोरशाई मजहब की तमाम तफसीलात लिखी गई हैं। नाज़रीन, रियाज अहमद गोरशाई मलून के चंद अकायद व नजरियात जो उसने अपनी किताबों में लिखे वो आपके सामने बयान किए। इसके अलावा रियाज अहमद गोरशाई ने ऐसे ऐसे कुफरिया और शर्मनाक तरीन अकायद व नजरियात लिखे हैं जिनको बयान करते हुए होंठ कांपते हैं। इसका यह नुमाइंदा जिसका नाम यूनुस अल गौहर है, यह अपने आप को नुमाइंदा इमाम मेहदी गोरशाई इज्जत माब सैयदी यूनुस अल गौहर कहता है। एलरा टीवी पर यह अपने गुमराह कुन अकायद व नजरियात का प्रचार करता है। नाजरीन, हमारे चैनल info@adil से हमेशा आपको मुसलमानों की सफ़ों में घुसी हुई इन काली भेड़ों के हवाले से आगाही फराहम की जाती है। डिस्क्रिप्शन में मौजूद दीगर वीडियोस जो ऐसे अदियाने बातिला के हवाले से बनाई गई हैं उनको आप देख सकते हैं। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ। देखते रहिए info@adil। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपका